बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नबी पाक साहिब उलाग सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम और आपकी तमाम आल पाक पर हदिया दरूद व सलाम का नजराना पेश कर लीजिए। सल्लल्लाहु अला हबीबिही सैयदना मुहम्मदिन व आलिहि व सहाबिही वसल्लम। तमाम व्यूअर्स को मेरी तरफ से अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। उम्मीद करता हूँ तमाम व्यूअर्स खैर व आफियत से होंगे। अल्लाह पाक आपके रिस्क में, कारोबार में बरकत अता फरमाए। कुरान पाक की एक आया मुबारका से आप दोस्ती कर लें। कुरान पाक पूरा ही बरकत वाला है, शिफा वाला है, इज़्ज़त वाला है, अजमत वाला है, मुकाम वाला है, दर्जात वाला है। लेकिन ये जो आया मुबारका का मैं आपको अमल बताने जा रहा हूँ, बुजुर्गों के यहाँ मुजर्रबात मुशाहिदात में लाजवाब तरीन अमल है। आम इजाज़त के साथ मैं आपको अर्ज़ करने जा रहा हूँ। मर्दो ख़वातीन सबको इस अमल की आम इजाज़त है, ठीक है जी। और आप ये अमल करें इंशाअल्लाह। अगर आपको लाखों में ज़रूरत है, हज़ारों में ज़रूरत है या करोड़ों में ज़रूरत है तो मैंने ये अमल बहुत से लाजवाब तरीन मुशाहिदात में इसकी मंजिल को पाया है। और यकीन मानिए कि ये अमल खैर जब आप करेंगे तो आपकी ज़िंदगी के अंदर ऐसी तब्दीली आएगी, ऐसा बदलाव आएगा कि आपको कामयाबियाँ ही कामयाबियाँ हासिल होंगी। ज़िंदगी के अंदर हर मुश्किल से मुश्किल वक्त में मैंने देखा है अपने मुशाहिदात के अंदर, और जो मेरे ख़ास साथ जो दिलचस्पी रखते हैं, जो साथ मतलब जैसे मामलात होते हैं, ज़ाहिर बात है, तो मैं उनके यहाँ इस अमल को तजवीज़ पेश करता हूँ। तो यकीनन मैं इस बात की मंजिल तक पहुँचा हूँ कि उनकी जो भी मंजिल मुराद है उसमें उनको कामयाबी मिलती है। और ख़ास तौर पे इस अमल में अर्जेंट हाजत के लिए, वो आपकी कोई भी हाजत है, आप बच्ची का या बच्चे का रिश्ते के बारे में तलबगार हैं कि रिश्ता उनका अच्छी जगह पर हो जाए, तो उसके लिए आप इस अमल को करें। तो या फिर अर्जेंट दौलत के हवाले से आपको कोई ख्वाहिश है, तो ज़ाहिर बात है इंसान की ज़िंदगी के अंदर बहुत सारी ज़रूरतें होती हैं, बहुत सारी हाजात होती हैं। जैसे बच्ची की शादी करना और उसमें पैसों की ज़रूरत पेश आ जाती है, बेटे की शादी करना उस पर पैसों की ज़रूरत आ जाती है, या फिर ज़िंदगी के अंदर मेडिकल के हवाले से आपको किसी भी किस्म की ज़रूरत आ जाती है। सवारी ख़रीदनी है आपने, तो उसमें कुछ रकम का इंतज़ाम हो चुका है और कुछ का आप करना चाहते हैं, या मकान ख़रीदना है, तो ये अर्जेंट दौलत के लिए कहते हैं कि इस अमल को। लेकिन कोई भी अमल है वो अपनी जो है वो पावर रखता है, और उस अमल के बहुत सारे तकाज़े होते हैं जो पूरे करने होते हैं, जिसमें बहुत सारी मनाजिल तय करनी होती है। जब आप देखें कोई भी अमल है, उस अमल के मातहत रूहानी ताकतें होती हैं। तो ज़ाहिर बात है अर्जेंट दौलत का या गुर्बत, तंगदस्ती, फ़क्र फाका से निकलने का जो अमल होते हैं, अमलियात होते हैं, वो यकीनी तौर पर एक बहुत ही बारीक सी लाइन है जिसको हम समझ नहीं पाते। वो बारीक लाइन क्या है? वो बारीक लाइन ये है कि अगर आपके ऊपर किसी ने जादू किया है आपके कारोबार को बंद करने के लिए, या आप पे बंदिश लगाई है किसी ने, या नजर बद। नजर बद के बारे में तो आपने सुना होगा कि वो ऊँट को हंडिया तक और बंदे को कब्र तक पहुंचा देती है। तो ज़ाहिर बात है नजर बद से निकलने वाली जो शुआएं होती हैं वो असल में शैतानी असरात, शैतानी जिन्नात और शैतानी मौक्कलात की खुराक होती हैं। यानी कि इंसान के दिल के अंदर पहले हसद पैदा होता है, इंसान के दिल के अंदर पहले कुदूरत पैदा होती है, इंसान के दिल के अंदर पहले जो सा है वो एक बदगुमानी कह लीजिए या कोई भी चीज़, तो वो उन चीज़ों से जो शुआएं बनती हैं, वो शुआएं असल में वो खुराक होती हैं उन शैतानी जो सा है जो चीज़ें होती हैं, शैतानी मौक़रात, जिन्नात वगैरह, तो वो असल में अपना जाके काम करती हैं। इसी तरह बंदिश में भी इसी तरह ही होता है। जो बंदिश लगाने वाला आमिल होता है वो शैतानी जिन्नात का, मौक्कलात का नाम लेकर भेजता है, जाके कहता है कि बंदिश लगाएं। जादू का भी यही मामला है। तो बहरहाल मुख्तसर ये है कि अगर आपके कारोबार में रुकावट आ रही है और आपको कहीं से मालूम हुआ है या आपने खुद इस्तिखारा किया है, तो आपको मालूम चल गया है कि इसमें जादू है या बंदिश है या नजर बद है, तो यकीनी तौर पे उसके लिए आप जो सा है वो कोई भी अमल करना शुरू करेंगे। तो इसका मतलब ये है कि वो अमल आप यूट्यूब से लें, वो आप कहीं अपने शेख से लें, कहीं से भी लें, तो ज़ाहिर बात है आप इस बात की तो आपको दाद देनी पड़ेगी कि आप एक ट्रेनिंग शुदा शैतानी आमिल है जिसने बंदिश लगाई है, शैतानी जिन्नात को कह जाके बंद कर दे आपका और आपकी वालिदा का नाम लेकर, और वो शैतानी जिन्नात आपके घर में मौजूद हैं
اور مجھے آپ کو اس بات پر حوصلہ افزائی، کیا میں حوصلہ افزائی کا لفظ تو نہیں بولوں گا، لیکن میں آپ کو کمال کا کہتے ہیں نا عامل تسلیم کروں گا کہ آپ ڈائریکٹ اس کو ہاتھ ڈال لیتے ہیں نا۔ یوٹیوب سے 200 کا پیکیج لگایا، پھر اس کے بعد ایک ویڈیو دیکھی، پھر اس ویڈیو میں آپ کو یہ ملا کہ آپ یہ عمل کریں تو بندش بھاگ جائے گی، ٹوٹ جائے گی، تو وہ آپ اتنی دلیری کے ساتھ ان جنات کے ساتھ پنگا لے لیتے ہیں۔ تو پھر وہ کیا کرتے ہیں، وہ گھر سے باہر والے افراد جب گھر سے نکلتے ہیں تو گھر کے باہر والے افراد کو تنگ کرتے ہیں، عمل ختم ہونے کے بعد گھر کے اندر داخل ہوتے ہیں تو افراتفری مچا دیتے ہیں۔ پھر آپ اکثر کہتے ہیں جی ہمارے تو جون سا ہے یہ بہت زیادہ سمجھ نہیں آ رہی کہ ہماری زندگی کے اندر بہت ساری چیزیں الٹ پلٹ ہو چکی ہیں۔ تو میں حیران ہوتا ہوں اس بات پہ کہ آپ ڈائریکٹ جون سا ہے وہ بندش کی کاٹ اور جادو کی کاٹ کی طرف توجہ لے لیتے ہیں اپنی، اور عملیات شروع کر دیتے ہیں۔ تو میں آپ کو ایسا عمل نہیں دوں گا جس عمل سے آپ کے گھر سے جنات نکل جائیں گے اور بندش ختم ہو جائے گی اور جنات ختم ہو جائیں گے اور پھر آپ پر وہ واپس بھی پلٹ آئیں گے۔ تو میں یقینی طور پر ایسے عملیات وظائف اپنے جو ہے وہ چینل پر اپلوڈ نہیں کرتا۔ میں اپنے دوست احباب کی عزت وقار اور ان کے معاملات کو دیکھتے ہوئے، اور خاص طور پہ دیکھیں عام اجازت کی وجہ کیا ہے، اس کی وجہ یہ ہے کہ یقین ہوتا ہے نا کہ اگر آپ نے میرے بتائے گئے طریقے کے مطابق عمل کر لیا تو آپ کو کوئی نقصان نہیں ہوگا، کوئی پریشانی نہیں ہوگی۔ میں آپ کو لکھ کے دینے کے لیے تیار ہوں، تو آپ جو ہے وہ میرے بتائے گئے مکمل طریقے سے عمل کریں گے تو انشاءاللہ آپ کو کامیابی ملے گی۔ 3 مرتبہ آپ درود شریف پڑھ لیں، درود شریف پڑھ کے آپ کمنٹ میں سبحان اللہ لکھ دیں تاکہ جمعہ کے بعد والی دعا میں یا جمعرات میں جو حلقہ ذکر ہوتا ہے اس کی دعا میں یا 15ویں شریف کی جو محفل پاک اصالہ ثواب کی ہوتی ہے اس میں امت مسلمہ کے اور پیر و مرشد پیر ربانی سرکار پیر ہمدم سرکار رحمۃ اللہ تعالی علیہ کے مزار پر انوار پہ، تو وہ وہاں پر جو ہے وہ حلقہ ذکر کی جو دعا ہوتی ہے اس میں آپ کو شامل کر لیا جائے۔ تو آسان لفظوں میں یوں کہہ لیجئے کہ آپ نے ویڈیو کو لائک بھی ضرور کرنا ہے اور چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو وہ بھی آپ کو ضرور کر لے تاکہ نئی آنے والی ویڈیوز کو جو بھی نوٹیفیکیشن ہے وہ آپ کو ملتا رہے اگر آپ گھنٹی کے بٹن کو دبا لیں گے۔ تو ارجنٹ دولت کے لیے یہ میں آپ کو عمل عرض کرنے جا رہا ہوں۔ انشاءاللہ العزیز دولت، عزت، وقار، عزت، شہرت اور اللہ کا فضل جو ہے وہ اللہ کے فضل سے آپ کو جو ہے وہ آپ کا دیوانہ ہوگا، یعنی کہ آپ پہ زندگی میں کبھی رجت کے معاملات، پریشانی کے معاملات نہیں ہوں گے۔ تو یہ عمل خیر آپ نے کرنا کیسے ہے یہ سمجھ لیجئے۔ سب سے پہلے تو آپ نے اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، اس کو آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، 21 ٹائم، اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم 21 مرتبہ۔ اور اس کے بعد آپ نے پڑھنا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، اس کو بھی آپ نے 21 مرتبہ پڑھنا ہے، 21 ٹائم، علیحدہ علیحدہ پڑھنا ہے، ٹھیک ہے نا، میں علیحدہ علیحدہ ہی سمجھا رہا ہوں، اسی طریقے سے آپ نے پڑھنا، لکھ لیجئے گا۔ جو لوگ زبانی یاد کر لیتے ہیں تو ایسے ہی ہے، زبانی یاد ایسے ہی جیسے دریا کے اوپر یا سمندر کی لہروں کے اوپر لکھ لینا، جیسے وہ لہریں آتی ہیں تو بکھر جاتی ہیں، تو اسی طرح زبانی جو لوگ یاد کر لیتے ہیں نا ان کو یاد نہیں رہتا، بعد میں وہ پھر الٹ پلٹ کر کے غلط کر بیٹھتے ہیں۔ تو آپ کاغذ قلم اٹھائیں اور لکھیں اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، یہ آپ جون سے 21 مرتبہ پڑھیں، بسم اللہ الرحمن الرحیم یہ بھی آپ 21 مرتبہ پڑھیں، اور اس کے بعد آپ نے 21 مرتبہ 21 ٹائم آپ نے درود ابراہیم پڑھنا ہے۔ پڑھنے کے بعد اب آپ کا عمل شروع ہو گیا۔ یہ عمل آپ نے عشاء کی نماز کے بعد کرنا ہے اور آپ نے پڑھنا ہے ربی ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر، ایک مرتبہ، ربی انی لما انزلت الی من خیر فقیر 2 مرتبہ۔ اس طریقے سے آپ نے اس کو 313 مرتبہ پڑھنا ہے، اور اس کے بعد پھر آپ نے 21 مرتبہ درود ابراہیم پڑھنا ہے اور اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگنی ہے، یقیناً آپ کو کامیابی ملے گی۔ دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اجازت دیجیے، السلام علیکم۔